के बगैर मालिक की इजाजत के तुम्हारा वजू नहीं। परवरदिगार खुद इससे पूछता है, जब चाहता है इधर उधर बारिश कर देता है। एक सलवार भेजना तो अज़ीज़ान मोहतरम, एक इंसान सिर्फ अपनी जगह का मालिक होता है और वह मालिकुल मुल्क है, पूरी दुनिया का मालिक। एक सलवार भेजे मोहम्मद। इससे बेहतर सलवात भेजे मोहम्मद वाला। अज़ीज़ान मोहतरम, मैंने जिस आयत करीमा को सरनामा बना या अय्युहर रसूल बल्लिग, बराबर आप सुनते हैं अल्लाह कह रहा है रसूल या अय्युहर रसूल बल्लिग, पहुंचा दो। हुक्म हो रहा है, पहले अमर पहुंचा दो जो कुछ तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम पर नाज़िल हुआ हुक्म हुआ है। और अगर ये न किया तो कुछ नहीं किया, बिल्कुल जल्दी जल्दी और आसान तरीके। ये न किया तो कुछ न किया। जबकि पैगंबर ने जाहिर सी बात, नमाज वाजिब है लोगों तक पहुंचा दिया, रोजा वाजिब अहकाम पहुंचा दिया, ज़कात हर चीज बता दिया। उसके बावजूद अल्लाह कहता है ये न किया तो कुछ न किया। इसका मतलब कि नमाज और रोजे से भी अफजल है अली की विलायत का सलवात बिन मोहम्मद। तो अल्लाह ने हुक्म दिया है, अब नबी को करना है। और याद रखें, नबी कोई भी काम हो बगैर अपने अल्लाह के हुक्म के कोई काम नबी ने नहीं किया। अपनी मर्जी से वही नाज़िल होती तब पैगंबर उस काम को अंजाम देता है। तो पैगंबर ने कहा, और जहां पर इंसान ने मनमानी किया, चाहे वो कल हो या आज के दौर में, तो उसके लिए हलाकत ही हलाकत है। अब जाहिर सी बात है, लोगों ने मनमानी किया, अब झगड़ा उसी दिन से चल रहा है और मैं समझता हूं कि यह सिलसिला जारी रहेगा। क्यों? इसलिए कि लोगों ने ना अल्लाह की बात मानी और ना अल्लाह की किताब कुरान मजीद की बात मानने के लिए आमादा है। दावा तो करते हैं और दावा हल्का फुल्का ने बहुत बड़े बड़े दावे, मगर अमल की मंजिल में देखा जाए तो कोसों दूर है। तो जाहिर सी बात, अल्लाह ने कहा कि अपने बाद ऐलान करो अली के खिलाफत का। पैगंबर ने अली को अपना जानशीन खलीफा बना दिया और ऐलान कर दिया, मन कुंतु मौला फहादा अली मौला हो गया। लोगों ने मक्खन भी कर दिया। अब जाहिर सी बात है, अगर ये कहा जाए तो गलत नहीं है, खलीफा बनाना बंदे का काम नहीं है, अल्लाह का काम है। अल्लाह का काम है। अल्लाह हुक्म देगा, नबी बनाएगा। अब यही से इख्तिलाफ लोग, एक मुसलमान कहता है मौलाना, बाज मजहब के उलमा किराम भी कहते हैं कि हमारे सहाबा किराम को, हमारे खलीफा को बुरा भला कहते हैं। भैया मेरे, कौन कहता है कि हम सहाबी को नहीं मानते? गलत कह रहा है, गलत अफवाह उड़ा रहा है। हम सहाबी को मानते हैं, हम उनका एहतराम करते हैं। नबी के सहाबी को, नबी के असहाब को मानते हैं। और जो ये जहलत फैला रहे हैं कि नहीं मानते, गलत कह रहा है। मानते हैं। हम उस सहाबी को मानते हैं कि जिसको नबी ने अपनी बज़्म में बिठाया है उसे मानते हैं, और जिसको अपनी बज़्म से भगा दिया हम उसे नहीं मानते हैं। एक सलात ये अब तारीख पढ़ो कि किसे बैठाया है, किसे भगाया है। जिसे नबी ने, हम तो नबी की बात मानते हैं। मुसलमान कहता है कलमा पढ़ते हैं, नबी को मानते हैं, मगर नबी की बात मानने के लिए तैयार नहीं। जहां मतलब की बात होती है वहां कहते हैं नबी ने कहा भी जन्नत है, लोगों ने मान लिया। देखा होगा तो नहीं ना, मान लिया जन्नत है। क्यों माना भाई? का नबी ने कहा फरमाया है। जहन्नम है, काबा है जितनी चीज नबी कहता गया लोग मानते गए। क्यों मान लिया भाई? बिन देखे क्यों मान लिया? क्या नबी ने कहा है। तो अज़ीज़ान मोहतरम, जिस नबी के कहने पर बिन देखे तुमने जन्नत मान लिया, जहन्नम मान लिया, उसी नबी ने तो कहा था का मन कुन तो मौला इससे बेहतर सलवात दे तो मोहम्मद वाला। अब आपने बेदारी का सबूत दिया, मुझे भी अच्छा लगा। और
بھی چاہیے کہ جہاں پر فضائل علی ہو اور چہرے پر مسکراہٹ نہ ہو تو ظاہر سی بات علی کا چاہنے والا ہو ہی نہیں سکتا ہے. ایک اور لگاؤ نعرہ لگاؤ میرے نوجوانوں. یہ نعرے حیدری سے پتہ چلتا ہے یہ علی والے ہیں. اور دیکھیں کہ جب لشکر مخلوط ہو جاتا تھا نا دشمن کا اور ان کا ادھر کا مولا کا تو ظاہر سی بات ہے پتہ لگانے میں کیا ہوتا ہے کہ اگر پتہ لگانا ہو کہ کون حسینی کون علی والا ہے کون ادھر والا یا کوئی ادھر والا کون ادھر ہے کہ نعرہ حیدری لگا دو پتہ چل جائے گا کہ علی والا کون ہے اور ادھر والا کون. ایک صلوات دے دے محمد. ایک الگ سی بات ہے کہ جن کے دنوں میں بغض علی ہے ان کو یہ ہوتا ہے کہ یہ بار بار نعرہ نہیں لگانا. نعرے میں کئی مجلسیں میری ہو چکی ہے کئی بار پڑھ چکا. حالانکہ کہتے ہیں نا کہ جو چیز اچھی ہو کبھی پرانی بلال کا آدمی کہتے ہیں لہجہ کبھی محتاج زمانہ نہیں ہوتا. اور جو شعر انہوں نے کہا کہ جو شعر ہو اچھا وہ پرانا تو جو بات ہو اچھی وہ پرانی نہیں. صلوات مجھے محمد. ایسے بھی پرانا 1400 برس ہو گیا مگر جب بھی بیان ہوتا ہے تو ہمیشہ نیا لگتا ہے. ایک صلوات دے تذکرہ آل محمد ایک ایسی شیرنی ہے کہ اہل بیت کے چاہنے والوں کی تشنگی جب تک زندہ رہتا ہے تب تک اس کے اندر تشنگی باقی رہتی ہے. ایک صلوات دے محمد. عزیزان محترم کچھ باتیں لوگ مسلمان نبی کی مانتا ہے جو مطلب کی ہوتی مان لیتا ہے جہاں پر فائدہ نہیں مانے تو نبی نے اعلان کیا خلیفہ. اب بات یہ عرض کرنا کہ خلیفہ بنانا کہ اللہ نے نبی کو حکم دیا ہے پیغمبر نے علی کو خلیفہ بنا. عزیزان محترم بتاؤ کہ علی چوتھے خلیفہ مانتے ہو یا پہلا خلیفہ ہے؟ علی جو ہے پہلے خلیفہ ہے. مولانا بھی کہہ رہے ہیں بلا فاصلہ علی جو ہے پہلے خلیفہ ہے. سارے لوگ کہہ رہے ہو خلیفہ ہے اور میں اگر اکیلا کہوں کہ علی نہیں پہلے خلیفہ نہیں تھا تو اگلے سال بلاؤ گے کہ نہیں بلاؤ گے؟ نہیں بلاؤ گے؟ چوتھے تم بیٹا سن چکے اس لیے دعویٰ کر رہے ہو. ایک صلوات میں تو محمد والا لیکن جہاں بھی پڑھتا میں نے کانپور میں پڑھا مجمع دیکھا ہوگا پورا بھرا ہوا تھا. ٹھیک ہے تو میرا پرمکھ کرنل بننے والا تھا مگر بن نہیں پائے مگر ہوشیار ہوتے تو اس کے علم میں یہ بات آئے گی. ابھی بہت سارے ہمارے ادھر جو ہے لوگوں کو ظاہر سی بات ہے بڑے فخر سے پہلا اس لیے کہ ہم دوسرا اپنے علی کو تھوڑی مانیں گے مگر یاد رکھیں خود مولا کائنات فرماتے ہیں کہ میں چوتھا خلیفہ ہوں. مولا فرماتے ہیں کہ میں چوتھا خلیفہ ہوں اور یہاں تک کہتے ہیں کہ جو مجھے چوتھا نہ مانے اس پر اللہ کی لعنت. ایک صلوات دے دو نا میں. اس لیے کہ کل اگر کوئی اتنی بڑی بات کہ جو بعض بیچارے پڑھے لکھوں کے بھی ذہن میں نہیں ہے مگر جو بڑے ہر کسی کو بیچارے مگر جو جن کا مطالعہ ہے کتابوں کا تو بتائیں گے آپ صحیح. ایک صلوات مجھے پتا ہے کہ میں پڑھ چکا ہوں آپ سن چکے تو اس لیے پہلے اب یہ بھی نہیں ہونا چاہیے. ایک صلوات دے دو محمد والا.